ड्रामा मेरे हमसफर पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री के उन चंद मंसूबों में शामिल है जिन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में बेपनाह मकबूलियत हासिल की। हानिया आमिर और फरहान सईद की शानदार अदाकारी, मजबूत कहानी, जज्बाती मनाजर और यादगार किरदारों ने इस ड्रामे को एक ऐसी कामयाबी दिलाई जिसके बाद शायकीन की सबसे बड़ी ख्वाहिश यही थी कि जल्द अज जल्द इसका दूसरा सीजन भी बनाया जाए। गुज़श्ता कई बरसों से सोशल मीडिया पर मुसलसल ये सवाल किया जा रहा है कि आखिर मेरे हमसफर सीजन 2 कब आएगा। क्या हानिया आमिर और फरहान सईद दोबारा एक साथ नजर आएंगे? क्या वही मोहब्बत, जज्बात और रिश्तों की खूबसूरत कहानी दोबारा देखने को मिलेगी? इन्हीं सवालात ने मुख्तलिफ अफवाहों को भी जन्म दिया और हर चंद माह बाद कोई ना कोई नई खबर सामने आती रही। कभी कहा गया कि शूटिंग जल्द शुरू होने वाली है, कभी दावा किया गया कि मुकम्मल स्क्रिप्ट तैयार हो चुकी है और कभी ये खबरें गर्दिश करने लगी कि तमाम पुरानी कास्ट एक बार फिर इकट्ठी होने जा रही है। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये तमाम खबरें महज क्या सराहियां साबित हुई और आज तक नाजरीन को मेरे हमसफर सीजन 2 के हवाले से कोई बाकायदा ऐलान देखने को नहीं मिला। अगर हालिया सूरत हाल का जायजा लिया जाए तो अब तस्वीर पहले से भी कहीं ज्यादा वाज़ेह हो चुकी है। मुख्तलिफ ज़राए और इंडस्ट्री में सामने आने वाली मालूमात के मुताबिक जिस मंसूबे को कई लोग मेरे हमसफर सीजन 2 समझ रहे थे, हकीकत में इस ड्रामे का दूसरा सीजन नहीं बल्कि एक बिल्कुल नया और अलग प्रोजेक्ट है। इस नए ड्रामे के साथ हमसे अहम बात यह है कि इसकी कहानी मारूफ राइटर सायरा रजा ने तहरीर की थी और ये उनके आखिरी तहलीकी कामों में शुमार किया जाता है। उनके इंतकाल के बाद ये स्क्रिप्ट उनकी यादगार के तौर पर महफूज रहा, इसीलिए इस मंसूबे को उनके मद्दाह भी खास अहमियत देते हैं। दूसरी जानब इस ड्रामे की हिदायतकारी एक मरतबा फिर कासिम अली मुरीद कर रहे हैं, जिन्होंने मेरे हमसफर को अपनी बेहतरीन डायरेक्शन से एक यादगार ड्रामा बनाया था। यही वजह है कि जब लोगों ने एक ही राइटर और एक ही डायरेक्टर का नाम देखा तो फौरन ये तासुर बन गया कि शायद यही मेरे हमसफर सीजन 2 है। हालांकि हकीकत इससे बिल्कुल मुख्तलिफ निकली। सबसे ज्यादा बहस उस बात पर हुई कि क्या इस नए प्रोजेक्ट में हानिया आमिर भी मौजूद होंगी या नहीं। एक वक्त ऐसा भी आया जब सोशल मीडिया पर दावा किया गया कि हानिया आमिर ने इस ड्रामे के लिए हाँ कर दिया और वो दोबारा फरहान सईद के साथ रोमांस करती नजर आएंगी। मद्दाहों ने इन खबरों को बेहद पसंद किया। हालांकि जोड़ी आज भी पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की मकबूल तरीन ऑन स्क्रीन जोड़ियों में शुमार की जाती है, लेकिन कुछ ही अरसे बाद नई इतलात सामने आई कि हानिया आमिर इस मंसूबे का हिस्सा नहीं है। इसके बाद एक और खबर ने मद्दाहों को हैरान कर दिया कि हानिया आमिर की जगह साजिद अली नहीं बल्कि सजल अली को कास्ट किया जा रहा है। यही वो लम्हा था जब मद्दाह मजीद कंफ्यूजन का शिकार हो गए, क्योंकि अगर मरकजी किरदार ही तब्दील हो रहे हैं तो फिर उसे मेरे हमसफर सीजन 2 कैसे कहा जा सकता है। बाद अज़ा इस मामले पर मजीद वजाहत सामने आई कि असल में ये एक नया ड्रामा है जिसका नाम तो जो मिले रखा गया था। इस ड्रामे में फरहान सईद मरकजी किरदार में मौजूद है, जबकि उनके मुकाबले सजल अली को कास्ट किया गया है। अगरचे राइटर और डायरेक्टर वही है जिन्होंने मेरे हमसफर पर काम किया था, लेकिन कहानी, किरदार, माहौल और मजमूई तस्वीर मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ है। इसलिए इसे किसी भी सूरत में मेरे हमसफर का दूसरा सीजन करार नहीं दिया जा सकता। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे किसी कामयाब टीम के अफराद दोबारा इकट्ठे होकर एक नई फिल्म या नया ड्रामा बनाएं, मगर इसका मतलब हरगिज ये नहीं होता कि वह पहले मंसूबे का सफल है। इसी दौरान किसी यूट्यूब चैनल और सोशल मीडिया पेजेस ने मुख्तलिफ गैर मुसद्दक़ा खबरें भी शेयर की। कहीं ये कहा गया कि ड्रामे का नाम तब्दील कर दिया गया है, कहीं दावा किया गया कि सीजन 2 की शूटिंग खुफिया तौर पर जारी है और कहीं ये बताया गया कि तमाम अदाकारों ने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। लेकिन जब ऑफिशियल ज़राए से इतलात सामने आई तो मालूम हुआ कि इनमें से बेशतर खबरें हकीकत पर मबनी नहीं है। इसी वजह से शायकीन को बार बार मायूसी का सामना करना पड़ा, क्योंकि हर नई अफवाह उनकी उम्मीदें बढ़ा देती है और कुछ दिनों बाद वो उम्मीदें खत्म हो जाती हैं। इस सारे मामले में सबसे अहम मोड़ उस वक्त आया जब सजल अली से एक इंटरव्यू के दौरान बराह रास्त सवाल किया गया कि क्या वो मेरे हमसफर सीजन 2 का हिस्सा है। इस सवाल के जवाब में उन्होंने वाज़ेह तौर पर बताया कि वो मेरे हमसफर सीजन 2 नहीं कर रही, बल्कि उनका फरहान सईद के साथ एक नया प्रोजेक्ट आ रहा है।
ان کے اس بیان نے تقریباً تمام افواہوں کا خاتمہ کر دیا، لیکن پہلی بار کسی مرکزی اداکارہ نے خود واضح الفاظ میں حقیقت بیان کی۔ اس کے بعد زیادہ تر معتبر ذرائع نے بھی یہی موقف اختیار کیا۔ تو جو ملے ایک الگ ڈرامہ ہے اور اسے میرے ہم سفر کے دوسرے سیزن سے جوڑنا درست نہیں۔ اگر ہانی عامر کی بات کی جائے تو اس وقت پاکستانی شوبز کی مصروف ترین اداکاروں میں شمار ہوتی ہیں۔ ان کے پاس متعدد بڑے منصوبے موجود ہیں اور وہ مختلف پروڈکشن ہاؤسز کے ساتھ کام کر رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کا نام اکثر نئے ڈراموں کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے، لیکن ہر خبر درست ثابت نہیں ہوتی۔ مداح یقیناً چاہتے ہیں کہ وہ دوبارہ فرحان سعید کے ساتھ نظر آئے، مگر فی الحال اس حوالے سے کوئی سرکاری اعلان موجود نہیں۔ مستقبل میں اگر دونوں کسی نئے ڈرامے یا فلم میں اکٹھے نظر آئیں تو یقیناً یہ ان کے چاہنے والوں کے لیے ایک بڑی خوشخبری ہوگی، لیکن موجودہ معلومات کے مطابق میرے ہم سفر سیزن 2 کے نام سے ایسا کوئی منصوبہ زیر تکمیل نہیں۔ اور یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ ہر کامیاب ڈرامے کا دوسرا سیزن بنانا لازمی نہیں ہوتا۔ بعض کہانیاں اپنی پہلی قسط میں ہی مکمل ہو جاتی ہیں، اور اگر انہیں بلا وجہ آگے بڑھایا جائے تو ان کا معیار متاثر ہو سکتا ہے۔ میرے ہم سفر کی کہانی بھی ایک مکمل اختتام تک پہنچی ہی تھی، اسی لیے ممکن ہے کہ تخلیق کاروں نے فیصلہ کیا ہوگا کہ اسی ٹیم کے ساتھ ایک نئی کہانی پیش کی جائے تاکہ ناظرین کو تازہ اور منفرد مواد مل سکے۔ یہی سوچ شاید تو جو ملے کی تخلیق کے پیچھے بھی کار فرما رہی ہوگی۔ مداحوں کے جذبات اپنی جگہ بالکل جائز ہیں، کیونکہ میرے ہم سفر نے لاکھوں لوگوں کے دل جیتے تھے۔ اس ڈرامے کے کردار، مکالمے اور جذباتی مناظر آج بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب بھی فرحان سعید یا ہانی عامر کا نام کسی نئے منصوبے کے ساتھ آتا ہے تو سب سے پہلے یہی سوال پوچھا جاتا ہے کہ کیا یہ میرے ہم سفر سیزن 2 ہے؟ لیکن حقیقت پسندانہ انداز میں دیکھا جائے تو اب تک سامنے آنے والی تمام مستند معلومات یہی بتاتی ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ لہٰذا موجودہ صورتحال کا خلاصہ یہی بنتا ہے کہ میرے ہم سفر سیزن 2 کے حوالے سے اب تک کوئی باضابطہ سرکاری اعلان سامنے نہیں آیا۔ جس منصوبے کو لوگ سیزن 2 سمجھ رہے تھے وہ دراصل تو جو ملے کے نام سے ایک الگ ڈرامہ ہے، جس میں فرحان سعید اور سجل علی مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں، جبکہ ہانی عامر اس کا حصہ نہیں ہے۔ اس ڈرامے کی رائٹر سارہ رضا ہے اور ہدایت کاری قاسم علی مرید کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے دونوں منصوبوں میں کچھ مماثلت ضرور محسوس ہوتی ہے، مگر کہانی اور کردار مکمل طور پر نئے ہیں۔ اسی لیے مداحوں کو چاہیے کہ وہ میرے ہم سفر کی خوبصورت جادو کو اسی انداز میں محفوظ رکھے اور نئے ڈرامے کو بھی ایک نئی کہانی کے طور پر دیکھے۔ اگر مستقبل میں کبھی واقعی میرے ہم سفر سیزن 2 بنانے کا فیصلہ کیا گیا تو یقیناً اس کا باقاعدہ اعلان کیا جائے گا، لیکن فی الحال دستیاب معلومات کے مطابق ایسا کوئی آفیشیل منصوبہ موجود نہیں، اور تو جو ملے کو میرے ہم سفر کا سکول سمجھنا درست نہیں۔ اگر آپ کو میرا یہ ریویو اچھا لگا تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دے، چینل کو سبسکرائب کر دے، بیل آئیکن کو پریس کر دے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلد سے جلد ملتا رہے۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔